कसम उठा के कहता हूं, मुझे 30,000 पाकिस्तानी दे दे जिगरे वाले, खुदा की कसम कि आपका मैंडेट भी आपके कदमों में पड़ा होगा और खान की आजादी भी होगी। 30,000 पाकिस्तानी चाहिए। और नौजवानों, क्या तुम 30,000 26 करोड़ या 25 करोड़ में नहीं उठ सकते हो? नहीं उठ सकते हो। क्या है इनके पास? गने हैं, डंडे हैं, शेल है। तो क्या हम इस मुल्क की आइंदा नस्लों के लिए नहीं कह सकते हैं? और क्या रह गया इस मुल्क में? न इंसानी आज़ादी है, न बुनियादी हकूक है, न औरत का एहतराम है, न बच्चों पे शफकत है। ज़ुल्म है, जबर है, तारीकी है, डकोसला है, बदमाशी है, गुंडागर्दी है। और दीन कहता है, इस्लाम कहता है कि जहां जबर हो तो जाबिर के आगे डट के खड़ा होना जो है, ये इस्लाम आपको कमांड करता है। ये क्या हो रहा है इस मुल्क में? ये सियासत है और ये रियासत इस तरह होती है, जिसको उठाया, मारा, पीटा, कितने गनावने और गठिया रूप आपने और हमने देखे इस रियासत के। किस तरह हमारे भाइयों को अगवा किया, प्रेस कॉन्फ्रेंसिस कराई गई, ये लोग कराते रहे ना। तो लिहाजा अब भी सरनगुओं के जीने से बेहतर है अल्लाह हमें इस जमीन का पेबंदी बना दे। उठना होगा और ऐसे उठना होगा कि वो डराएं या गोलियां चलाएं तो हमने सीना तान के इनके सामने जाना है। इन्होंने कोई रास्ता और छोड़ा ही नहीं है। 30,000 पाकिस्तानी जवान मुझे मिल जाए, मैं कसमन कहता हूं कि इस रियासत की बदमाशी इसके पीछे रास्ते से निकलेगी। ये बदमाशों के साथ उन्हीं की जुबान में बात करना है। और जब आपकी रियासत बदमाश हो जाए तो ये आप पे फर्ज है कि आप इसको लगाम डालें। ये पाकिस्तानियों पे फर्ज है। ये किधर पाकिस्तान को ले जा रहे हैं? जरदारी को बादशाह बना दिया और नवाज शरीफ को वजीर आजम। कहते हैं ना, नौशेरवान जब बादशाह होगा तो बख्तक तो वजीर ही होगा। पाकिस्तान को किन के हवाले कर दिया है? इन चोरों के हवाले किया है। कर्ज लेके आप कौम को उम्मीदें दिला रहे हैं। हाँ जी, 1.1 बिलियन डॉलर हो गया। 132 बिलियन डॉलर की मकरूज हो चुकी है ये कौम। कोई रोड मैप नहीं है आपके पास। सियासी इस्तेकाम आ ही नहीं सकता है। सारी दुनिया पे हंस रही है कि ये अपने कानून और आईन के साथ क्या कर रहे हैं। और हमारी अदलिया के जज साहिबान लिहाफ में बैठ के कभी आंख निकाल लेते हैं, कभी छुपा लेते हैं, तमाशा कर रहे हैं। ऐसी हालत में पाकिस्तानियों सुनो, 30 मार्च का जलसा ये ट्रेनिंग है। 30 मार्च का जलसा हम मिन्नतें करते हैं आपकी पाकिस्तानियों। फ़क़त क़ाल अल्लाह तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फ़ुसिहिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले मैं माफ़ी का ख़वाकार हूँ कि मैं ताख़ीर से आया हूँ, लेकिन मेरी कुछ कमिटमेंट्स थी और मैंने अपने तय टाइम 8:30 बजे रखा था। कम्युनिकेशन 7:30 बजे उन्होंने बताया था। बहरहाल जो हज़रात और ख़वातीन इंतज़ार करके चले गए उनको भी मेरी माज़रत के अल्फाज पहुँचा दें। आपके इंतज़ार करने का और इतने पेशेंस से सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ तकारीर मैंने सुनी, कुछ तकारीर उस दिन सुनी थी मरकज़ी ऑफिस में। 2-3 बातें मैं कहना चाहता हूँ और उम्मीद है कि क़यादत जो है ये अपने जहन में बिठा लेगी। हमारा मसला दिन ब दिन दिगरगूं होता जा रहा है। अभी अपोजिशन लीडर पंजाब कहते हैं कि 20 हमारे MPs जो हैं उनका इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक बना दिया है। उनको ब्लैकमेल किया है कि जी हम आपकी रिकाउंट में आपकी नशिस्तें आपसे छीन लेंगे।
اور یہ ان لوگوں کا اصلی چہرہ ہے جو ووٹ کو عزت دو کے نعرے لگاتے تھے۔ پاکستان عملی طور پر مافیا کی گرفت میں ہے۔ یہ کوئی ریاست نہیں ہے، یہ مافیا ہے، اور مافیا جو ہے وہ قانون، آئین، ان سب سے اپنے آپ کو بالا سمجھتی ہے۔ جہاں قانون پامال ہوتا ہے، اور اگر آپ اپنے ساتھ روا رکھے گئے تمام جو استبداد کی اشکال ہیں ان کو ملاحظہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس چیز جس کو ہم نے نظام کا نام دیا ہوا ہے، یہ نظام جو ہے یہ مکمل طور پہ مافیا کی گرفت میں جا چکا ہے، اور اس کی اکائیاں جو ہیں وہ بھی ڈان بن چکے ہیں۔ لمبی تقریر نہیں کروں گا، لیکن دو باتیں میں پاکستانیوں کو کہنا چاہتا ہوں۔ خان جیل میں پڑا ہے، اور پورے پاکستان کو یقین ہے، پوری دنیا کو، کہ بے گناہ ہے، کوئی قصور نہیں ہے، اور اگر خود اپنے لیے آزادی خریدتا تو کب کا رہا ہو چکا ہوتا۔ اگر وہ چاہتا تو آج ہم حکومت میں بھی ہوتے۔ پاکستان پیپل پارٹی نے بہترا میں کہا کہ جی آئیں حکومت ہمارے ساتھ بنائیں۔ ہم شاید بلوچستان میں بھی حکومت بنا چکے ہوتے، شاید چند ایک سیٹیں بھی ریکور کر لیتے، لیکن خان کہتا ہے کہ مصلحتوں کے اوقات گزر گئے۔ 76 سال سے انہی مصلحتوں کے تحت پاکستان میں جمہوریت کے نام پہ سیاست ہو رہی ہے۔ اب جو حالات ہیں، فارسی کا ایک مقولہ ہے کہ غربا چو نماند گریز، دست بگیرت سر شمشیر تیز۔ غربا بلی کو کہتے ہیں۔ یہ کمرے میں بلی کو بند کر دینا، اور بلی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت ہی ڈرپوک جانور ہے، تو آپ اس کو ڈرائیں، دروازہ بند کر دیں، اور بلی کبھی ایک کونے میں بھاگی، کبھی دوسرے کونے میں، لیکن جب آپ کسی کونے میں اس کو گھیر لینا، اور وہ پھر بلی کو جب پتہ چلے گا نا کہ کوئی راستہ نہیں ہے، اچانک دان نکال کے پنجہ جاڑ کے آپ پہ جپٹ جائے گی۔ ہمیں بالکل دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ یہ جو ہو رہا ہے، اخلاقیات، انسانیت، سیاست، جمہوریت، یہ دفن ہو چکی ہے۔ خان بدماشی کے زور پہ اندر ہیں، اور آپ سے، ہم سے مینڈیٹ زبردستی چھینا گیا ہے۔ کوئی قانون نہیں ہے، کوئی عدالتیں نہیں ہے، نری بدماشی ہے۔ اب عوام نے تو اپنا حق ادا کر دیا، صدی کا انقلاب لے آیا 8 فروری کو، جو مینڈیٹ دیا، اور ایسے انقلاب صدیوں میں شاید ایک بار آتے ہیں۔ اتنا باری مینڈیٹ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی پارٹی کو نہیں پڑا ہے، اور